अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर, आपका होस्ट, आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं आज बात करने लगा हूँ अफगानिस्तान के बारे में। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जब से अमेरिकन ने ऐलान किया है कि वो अपनी फ़ौजों का इनखलाब वहाँ से कर देंगे, तालिबान के जो अटैक हैं, तालिबान के जो हमले हैं, वो बहुत शिद्दत के साथ बढ़ने लगे हैं। और जो ज़राए के मुताबिक कहा यह जा रहा है कि तकरीबन 4 दर्जन जो उनके जो डिस्ट्रिक्ट हैं, ज़िले हैं, उन पे तालिबान का कब्ज़ा हो गया है। और उनके दिन ब दिन जो है वो कामयाबियाँ हासिल कर रहे हैं, वो और जो ज़िले हैं उन पे कब्ज़ा कर रहे हैं। याद रखने की बात है कि जो अफ़गानिस्तान के 421 ज़िले हैं, जिसमें तकरीबन मेरे ख्याल 45 से ज़्यादा जो ज़िले हैं उन पे अब तालिबान ने पहले कब्ज़ा कर लिया है। अब हुआ यूँ है कि जब अशरफ गनी को ये पता चला है और उनको ये अंदाज़ा हुआ है कि ये जो अफ़गानिस्तान या जो पूरी गवर्नमेंट है हमारे हाथ से जाती रहेगी, तो वो एक डेलीगेशन लेकर अमेरिका चले गए हैं। ये 3 दिन पहले की बात है कि अब्दुल्ला को साथ लेकर अशरफ गनी, अफ़गानिस्तान के सदर, वो अमेरिका चले गए हैं। और उनकी अब जो पहली मीटिंग जो वो हुई है वो जो बाइडन के साथ हुई है, अमेरिकन सदर के साथ हुई है, जिसमें अब अमेरिकन सदर ने उनको कहा है कि वो उनका साथ देंगे और वो उनकी हर तरह की मदद करेंगे ताकि उनकी गवर्नमेंट जो है वो ना छीनी जा सके। लेकिन वो उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो अफगानिस्तान के लोग हैं, ये उन पे मुनहसर है कि वो अपनी गवर्नमेंट जो है वो चूज़ करें, उसका इंतखाब करें। अशरफ गनी है, उसने पाकिस्तान के बारे में वहाँ शिकायत की है और उन्होंने कहा है कि जो पाकिस्तान वो जो तालिबान लड़ रहे हैं वो तालिबान नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की फ़ौजें हैं, पाकिस्तान की ये एक्चुअली फ़ौज है जो वहाँ लड़ रही है। अब मैं जो इस तनाज़र में जो बात करने जा रहा हूँ, ये जो तालिबान है उनके हमले के बारे में, तो मेरे जहन में एक बात आती है कि तालिबान आखिर चाहते क्या हैं। यानी कि आप देख सकते हैं कि जो अमेरिकन फ़ौजें वहाँ रही हैं, तालिबान तकरीबन आराम से, किसी हद तक आराम से वहाँ बैठे रहे हैं। और जैसे उन्होंने कभी कहा ही है कि हम निकलेंगे, और ये कहा जा रहा है कि वो सितंबर के आखिर तक मेरे ख्याल वहाँ से पूरा इनखला करेंगे। अगर उन्होंने किया भी तो अशरफ गनी की मुलाकात के बाद और अब्दुल्ला की मुलाकात के बाद अगर अमेरिकन फ़ौजें बिल्कुल भी निकल जाती हैं वाकई, और वो रह नहीं जाती वहाँ पर, क्योंकि यह भी कहा जा रहा है कि जो तकरीबन वो चाहते हैं कि 1500 या 2000 जो फ़ौजी हैं वहाँ रखे जा सकें। लेकिन जब अगर वो जो है सारी निकल जाती हैं, तो जो इन्होंने फौरी तौर पर जो तालिबान है इन्होंने हमले करने शुरू कर दिए हैं। और ये मतलब ये कोशिश ये नहीं की है कि गवर्नमेंट को हथियार लेंगे। जिनके जो तालिबान है उनके जहन में भी ये नहीं है कि अब ये बहुत मुश्किल हो चुका है कि भी किसी भी ऐसे ग्रुप का, किसी भी गवर्नमेंट को और किसी की हुकूमत को वो अपनी तरफ खींच लेना और खुद उस पर कब्जा कर लेना, मुल्क पे कब्जा कर लेना। इस तरह बिल्कुल इस तरह अभी इन्हें ऐसी दुनिया, जब बहुत ही दुनिया है, जो वर्ल्ड है, ग्लोबल विलेज है, आप हम सोच रहे हैं कि हम जो है गवर्नमेंट पर कब्जा कर लेंगे और पूरा मुल्क जो है हमारी गवर्नमेंट में के अंदर आ जाएगा। उनको पता है कि अगर 1500-2000 फौजी भी रह जाते हैं तो वो कभी भी ऐसा नहीं होने देंगे कि तालिबान जो है वो पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर ले। वो ठीक है जी कि वो कुछ सूबों पर कुछ जो ज़िले हैं उन पर कब्जा कर सकेंगे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर लें, क्योंकि जो कम्युनिकेशन का सिस्टम है बहुत ही आला किस्म का है अभी। तो अगर 1500-2000 फौजी भी पीछे रह जाता है तो उनके लिए बिल्कुल आसानी हो जाती है कि अमेरिकन जो है हेल्प जो मंगवा सकें और गनशिप पे हेलीकॉप्टर आ जाए, उनको जहाज आ जाए और दोबारा इनका हुजूम कर दें तालिबानों का। तो तालिबान आखिर असल चाहते क्या है? जिन्हें कि वो उनको जहन में ये तालिबान जो है उनको कोई बंदा कोई नहीं बता रहा कि ये इस तरह नहीं, ये अशरफ गनी की लिजिट गवर्नमेंट हो ना हो, ये आप कहने की बात है। ये हो सकता है कि आप गवर्नमेंट को पसंद ना करते हैं, ये सोचती हूँ कि वो पॉपुलर बंदा नहीं है, अशरफ गनी जो है वो पॉपुलर नहीं है। अगर प्राप्त हमद करताई जो है वो तो हमें छोड़ता ही नहीं था, जगह जगह जाकर बेस करता था पाकिस्तान को। तो मुझे बताइए कि मैं ये वर्कआउट करने की कोशिश कर रहा हूँ इसके बारे में कि तालिबान क्या चाहते हैं। तालिबान के इस दुनिया में सोचते हैं कि इस तरह हो सकता है कि आप किसी मुल्क पर कब्जा कर ले और कुछ ना करें। जिनके ये कभी हो ही नहीं सकता कि जो अमेरिकन फौजें निकलेंगी वो बिल्कुल छोड़ छाड़ कर चली जाएंगी और अमेरिकन फिर दोबारा जो कोई भी गवर्नमेंट आए उसकी कोई हेल्प नहीं करेगा, मदद नहीं करेगा।
اور طالبانوں کو کھلی چھٹی دی جائے گی کہ وہ جو ہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ جو انتخابات کے ذریعے آئی ہو اس کو کک آؤٹ کر دیا جائے، ان سے چھین لی جائے گورنمنٹ۔ یہ ہمیں طالبان سوچ رہے ہیں؟ تو اس طرح تو ہونے والا نہیں ہے۔ ابھی آپ عمران خان کا بیان جو ہے وہ سن چکے ہوں گے، ابھی جو 2 دن پہلے ہوا ہے، کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر طالبان نے افغانستان پہ قبضہ کر لیا تو پاکستان کے جو سرحدیں وہ بند کر دی جائے گی، کیونکہ وہ وہی کنسرن وہ بھی دکھا رہے ہیں اس میں۔ حالانکہ کہا جاتا ہے کہ جو پاکستانی ہیں وہ طالبان کے ساتھی ہیں، طالبان کی مدد کرنے والے ہیں، ان کے حامی ہیں، لیکن پاکستان گورنمنٹ ہے جو اس کو بھی پتہ ہے کہ یہ اس طرح کا معاملہ نہیں ہے ابھی، کیونکہ اگر پاکستان اس طرح کرتا ہے کہ اب طالبان جو اگر گورنمنٹ چھین لیتی ہے اشرف غنی سے یا عبداللہ سے یا احمد کرزئی ہو، کوئی بھی آئے گورنمنٹ میں، اگر اس سے زبردستی چھین لیتے ہیں اور پاکستان ان کی مدد کرتا ہے، ان کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے، تو یہ پاکستان کے لیے بہت اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ ان کی لیجٹ گورنمنٹ نہیں ہوگی۔ کیونکہ انتخابات میں حصہ لے کر آنا کسی آپ دھاندلی کے ذریعے بھی آ سکتے ہیں، لیکن انتخابات میں حصہ لیے، جب انتخابات میں حصہ لیں گے تو آپ کو آؤ گورنمنٹ میں آ جاتے ہیں، کوئی آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ نے چھین کر آ گئے، آپ یہ نہ کہ آپ نے اشرف غنی سے چھین لیا یا احمد کرزئی سے چھین لیا، آپ نے یہ اس طرح نہیں ہے۔ لیکن آپ رائفلیں لے کر کلاشینکوف لے کر وہاں پہنچ جاتے ہیں لوگوں کے سروں پر، ان کو گولیاں مارتے ہیں اور پھر ان سے گورنمنٹ لے لیتے ہیں، تو پھر سوچتے ہیں کہ ساری دنیا آپ کو ایکسیپٹ کرے گی، یہ نہیں ہونے والا۔ پھر انڈیا کے لیے کنسرننگ یہ بھی ہو رہا ہے کہ انڈیا والے سوچ رہے ہیں کہ ہمارے مفادات پر اب چھری چلائی جا رہی ہے، کہ ان کی جو واہ ہو رہی تھی وہاں پر، جنہیں انڈین جو تھا وہ ہماجگاہ گھر بنا ہوا تھا جو افغانستان ہے، تو بے شمار افغانی پہلے تو وہ خالی پاکستان میں رہا کرتے تھے، اور بے شمار افغانی جو ہیں انڈیا میں بھی جاتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے، باقی ہر سارے معاملات کے لیے، اب وہ انڈیا میں جاتے ہیں، کیونکہ پاکستان سے انہوں نے نفرت کا شروع کر دی ہے، نفرت شروع کی ہوئی ہے انہوں نے۔ تو یہ ایک بہت ہی مجھے ابھی تک نہیں سمجھ آ رہی کہ جو طالبان ہیں ان کو کون کو سمجھا رہا ہے اس طرح کی باتیں، جن کے ان کو کون کہہ رہا ہے کہ جیسے جو گورنمنٹ، ابھی تو امریکن فوجیں گئی بھی نہیں ہیں وہاں سے، ابھی وہاں سے گورنمنٹ وہ ان کی فوجیں گئی نہیں ہیں، تو ابھی گئی نہیں ہیں، تو جو طالبان انہوں نے حملے کرنے شروع کر دیے۔ یہ چاہتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ پہ قبضہ کر لیں، حکومت پہ قبضہ کر لیں، یا یہ چاہتے ہیں کہ اگر اس طرح کریں تو امریکن فوجیں نہیں جائیں گی۔ مسئلہ یہ ہو سکتا ہے، اگر اشرف غنی تو اسی لیے اپنا ڈیلیگیشن لے کر امریکہ گیا ہے، جو بائیڈن سے اس کی ملاقات ہوئی ہے، اس نے وہاں جا کر کہا ہے کہ یہ آپ تو جا رہے ہیں تو ہمارے لیے ہم کیا کریں گے پیچھے، طالبان جو ہے نا ہماری گورنمنٹ چھین لیں گے ہم سے، افغانستان کو کبھی بھی پرامن نہیں رہنے دیں گے۔ تو یہ سارے معاملات پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہونا کیا جا رہا ہے، یعنی کہ جب جیسے ہی انہوں نے اعلان کیا ہے تو طالبان کو کیا ہوا ہے۔ یہ بھی کیا جا سکتا تھا کہ وہ الیکشن میں حصہ لیتے، کو پراپر اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کرتے، ایسا بندہ کھڑا کرتے جو طالبان میں سے نہ ہو پر ان کا بندہ ہو، ایسا بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ وہ طالبان تو میں سے جو ایگزسٹنٹ طالبان ہے وہ نہ ہو، تو جو عام بندہ ہو، جو اگر اس کو ووٹ ملتے ہیں اور بن جاتا ہے صدر تو ٹھیک ہے، پھر ساری ملکوں کے لیے ایزی ہو جاتا ہے، آسان ہو جاتا ہے کہ وہ ایکسیپٹ کر لیں ان کی گورنمنٹ۔ لیکن اگر کوئی یہ کس طرح ہو سکتا ہے، مثلا اگر کوئی پاکستان پہ کی گورنمنٹ چھین کر اوپر قبضہ کر لیتا ہے تو کیا وہ نیبرنگ کنٹریز کو چاہیے کہ ان کو ایکسیپٹ کر لیں؟ یہ مشکل ہو جاتا ہے نا اس طرح ایکسیپٹ کرنا۔ لیکن کوئی بندہ اگر الیکشن لڑتا ہے تو اس کے لیے دوسرے جو لوگ ہیں ان کے لیے ایزی ہو جاتا ہے کہ ان کی گورنمنٹ کو ایکسیپٹ کر لیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے الیکشن لڑا ہے، انتخابات میں حصہ لیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ جو طالبان ہیں یہ بہت ہی سنگین قسم کی غلطی کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ طالبانوں کو پھر چترول ہونے والی ہے، اور ابھی تو امریکن انہوں نے ان کو چھوڑ دیا تھا، لیکن میرا خیال ہے کہ آئندہ والے دنوں نے اگر کسی قسم کی انہوں نے حماقت کی تو میرا خیال ہے کہ ان کے جو سزا ملے گی نا طالبان کو، میرا خیال ہے وہ پوری زندگی یاد رکھیں گے، کیونکہ ان کے لیے یہ مشکل ہو رہا ہے، وہ سوچ رہے ہیں کہ طالبان کے ہم جیت گئے امریکہ سے، اصل یہ سچویشن ہو رہا ہے، حالانکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ امریکن ان کی پراپر جو چترول نہیں کی اس لیے جیتنے میں لگ رہا ہے، امریکن فیل نہیں ہوں گے، انہوں نے اپنی پوری طاقت میں استعمال نہیں کی۔ کسی ملک کے لیے کسی دوسرے ملک میں پوری طاقت استعمال کرنا اور ان کے بچے کو مار دینا، بوڑھوں کو مار دینا، عورتوں کو مار دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ کوئی دوسرے ملک کی گورنمنٹ فوج آئے اور پورا ملک ہے جو اس کے ہر بندے کو قتل کر دے، مار دے اس کو، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو مطلب یہ نہیں ہے کہ طالبان جیت گئے ہیں، مطلب یہ ہے کہ امریکن نے فل فورس استعمال نہیں کی۔
नेटो ने वहाँ फुल फोर्स इस्तेमाल नहीं की। हमें काबू में रहने की आदत भी है, हमें निकल आना चाहिए। और मेरा ख्याल है तालिबान को भी उनको समझ लेना चाहिए कि अब आने ये होने वाला नहीं है। ये नहीं कि वो गवर्नमेंट को कब्जा करेंगे ना, उनको उनकी जिंदगियों को तय वाला कर दिया जाएगा। उनको जो भी उन्होंने सिस्टम बना रखा ना, उसको खत्म कर दिया, पाश कर दिया जाएगा। अभी उनको चतरोल नहीं हुई, लेकिन अभी चतरोल होगी कि अमेरिकन फौजें अभी जाने वाली नहीं है। सच्ची मैं बताऊं कि अमेरिकन फौजें नहीं जाएंगी, वो कुछ ना कुछ पीछे छोड़ कर जाएंगी, कि उनको पता है कि जैसे ही हम गए ना, ये पीछे कब्जा कर लेंगे। बहुत जरूरी है तालिबान के लिए कि कोई इंसान के पुत्र बनो।